अस्सलामुअलैकुम। ऑनलाइन रूहानी डॉक्टर मुस्तनद रूहानी इलाज मरकज़ में खुशामदीद। विजिट करें हमारी वेबसाइट www.rouhanidr.com। नाजरीन, अगर आपने अभी तक रूहानी डॉक्टर का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन में जाकर ऑल पर क्लिक करें ताकि हमारा दिया हुआ हर अमल वजीफा आप तक फौरी पहुँचे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यादें इंसान के ज़हन पर पत्थर की वो लकीरें हैं जिन्हें वक्त की गर्द धुंधला तो सकती है मगर मिटा नहीं सकती। मैं जो वाक़या आपको सुनाने लगा हूँ वो आज से बहुत साल कबल का है। मेरा ताल्लुक़ किसी दीनदार घराने से नहीं था। वर्कशॉप पे हम काम करते थे, वर्कशॉप का माहौल था। एक शाम तबलीगी जमात वाले हमारी वर्कशॉप पे आए। अफ्रीका के गालिबन रहने वाले थे, कालों के भी काले, स्याह काले। मुझे आज तक याद है उनके चेहरों पर खरबूदे की तरह धारियाँ पड़ी हुई थी। जैसे खरबूदे पर धारियाँ होती हैं ऐसे धारियाँ उनके चेहरे पर थी और काले स्याह। तो हमारे उस्ताद जी ने कहा कि भाई ये साथी मस्जिद से आए, इनकी बात सुनो। तो उनमें एक पतला सा नौजवान, गोरा, बहुत खूबसूरत, ऐसे जैसे अंधेरी रात में चांद। उनका तो हमें पता नहीं कि गैर मुल्कियों ने क्या कहा। इनके तर्जुमे से पता चला कि वो कह रहे हैं कि भाई हम मस्जिद से आए हैं और वहाँ अल्लाह और रसूल की बात हो रही है, आप हमारे साथ चलें। हमारे उस्ताद जी ने मशीनें बंद करवाई, हमें भेज दिया। गालिबन शायद वो पहला ही दिन था मस्जिद में जाने का। काले कपड़े, हम मस्जिद में पहुँचे। उस अफ्रीकी का बयान था और वो जो मैंने बताया कि पतला सा खूबसूरत सा नौजवान, उसका तर्जुमा था। अफ्रीकी का तो हमें पता नहीं वो क्या कह रहा था, लेकिन इस नौजवान की बातें दिल पर ऐसे खुब रही थी और दिल में पेवस्ता हो रही थी और कान हमारे उनकी बातों की तरफ ऐसे लगे कि आसपास का कोई होश नहीं। बयान के बाद पता चला कि इस नौजवान का नाम तारिक जमील है और रायबंड का तालिब इल्म है और इस जमात का तर्जुमान बन के आया है। क्या पता था कि ये आदमी इतना बड़ा फ़ायदा इससे पूरी उम्मत को पहुंचेगा और ये 6 बरे आज़म के जो इंसान है उनके दिलों पे राज करेगा। वक्त ने पलटा खाया। मैं जमात के साथ लगा, फिर मदरसे के माहौल में आया, फिर मदरसे में रहते हुए तालीम हासिल की और फिर एक वक्त वो आया कि मौलाना के ज़ेर सरपरस्ती में पढ़ाना शुरू किया। मैंने जो उनको करीब से देखा वो आज आपके सामने बयान करने लगा हूँ। मैंने हमेशा जब भी मौलाना के साथ हज़र में या सफ़र में साथ रहा हूँ तो कभी भी किसी की बुराई करते नहीं देखा। आप घंटों मौलाना के साथ बैठे रहें, घंटों मौलाना के साथ रहें, लेकिन कभी भी उनके मुंह से किसी की बुराई नहीं सुनेंगे। एक दफ़ा उनके साथ सफ़र पे था, 2 दिन बाद मेरी वापसी हुई तो मेरी अहलिया ने पूछा कि आपने सफ़र में क्या महसूस किया। मैंने कहा इतना लंबा सफ़र था, इस पूरे सफ़र में ना तो मौलाना ने किसी की बुराई की और ना किसी की बुराई सुनी। मौलाना की ये एक आदत है कि आप कहेंगे ना हज़रत जी फ़लाँ शख्स ऐसे, तो वो फ़ौरन ऐसे चेहरा फेर लेंगे और ये सिफ्त हमने किसी और में नहीं देखी। वल्लाह मेरी उम्र 50 साल के करीब है। मैंने बहुत सारे बुज़ुर्गों को करीब से देखा, लेकिन ऐसी सफ़ात वाला इंसान मेरी नज़र से नहीं गुज़रा।
میں بلا مبالغہ یہ بات کہہ رہا ہوں کہ ان کے پاس رہ کر یہ چیز ہم نے سیکھی۔ ایک دفعہ میں نے خود ان سے کہا، میں نے کہا حضرت جی ہم نے آپ کی خدمت میں رہ کر بہت کچھ سیکھا۔ تو مجھے کہنے لگے کیا سیکھا؟ میں نے کہا جی میں ساری بات کا خلاصہ آپ کی خدمت میں عرض کر دیتا ہوں۔ کہتے بولو۔ میں نے کہا جی ہم نے آپ کی خدمت میں رہ کر انسانیت سیکھی۔ لوگ ان کی ذات پر کیچڑ اچھالتے ہیں، یہ سلام نہیں لیتے، یہ بڑے لوگوں کو ملتے ہیں۔ کبھی بھی کسی آدمی کے حالات جانے بغیر قطعاً اس کے متعلق کوئی رائے قائم مت کریں۔ مولانا کی اور صفات تو ہیں ہی ہیں، ایک اور ان کی صفت ہے کہ ہر روز کم از کم 60 نفل ورنہ روزانہ 100 رکعت نفل ادا فرماتے ہیں روزانہ۔ اور اس کے بارے میں تو خود حدیث میں آیا کہ جو شخص کثرت سے نوافل ادا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا ہاتھ بن جاتے ہیں، آنکھ بن جاتے ہیں، کان بن جاتے ہیں۔ کیا مطلب اس کا ہے کہ اللہ اس کو اپنا ولی بنا لیتے ہیں۔ تو ایسا شخص جو روزانہ یعنی شہرت کی بلندیوں پر پہنچنے کے باوجود اپنی اتنی حفاظت، اور ایک چیز میں نے دیکھی کہ گھر سے جب بھی نکلے تو 2 رکعت نفل پڑھے پھر گھر سے نکلے، مدرسے جب تشریف لائے پہلے 2 رکعت نفل ادا کیے، اس کے بعد کوئی کام شروع کیا۔ سفر میں نوافل کی کثرت۔ تو ایک دن میں نے پوچھ لیا کہ حضرت آپ اتنے پڑھتے ہیں، یہ کتنی تعداد ہے؟ ہر وقت جب بھی دیکھیں آپ بات کرتے کرتے اچانک نیت باندھ لیتے ہیں۔ تو فرمانے لگے کہ بھائی میں اپنے والدین کے لیے روزانہ نفل پڑھتا ہوں، اور کم از کم 60 ورنہ کوشش ہی ہوتی ہے کہ 100 رکعت پورا کروں۔ تو بھائی ہم کہتے بڑوں کی کمزوریاں پکڑنا یہ بھی غلطی ہے۔ آپ جب تک اپنے بڑوں سے خوشگمان رہیں گے تو آپ افادہ اور استفادہ دونوں کر سکیں گے، لیکن جب آپ بدگمانی کریں گے تو استفادے کا دروازہ بند ہو جائے گا۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ آدمی نے مجھے نصیحت کی کہ تم رائے گنج میں آتے جاتے ہو، میں رائے گنج میں پڑھتا ہوں۔ وہ میرے دوست تھے، رائے گنج میں زیر تعلیم تھے۔ تو انہوں نے میرا جوش دیکھا کہ یہ بہت بزرگوں کے قریب ہونے لگے ہیں، تو مجھے کہنے لگے کہ میں ایک نصیحت کرتا ہوں، بزرگوں سے جب بھی ملنا ذرا فاصلہ رکھ کے ملنا، کیونکہ وہ بھی بشر ہیں، انسان ہیں، کمزوریاں ان میں بھی ہوں گی۔ کہیں غلط فہمی میں وہ کمزوریاں ہمارے لیے ہماری ترقی کی راہ میں رکاوٹ نہ بن جائے۔ تو بھائیو خلاصہ یہ ہے کہ بدگمانی اور بد زبانی یہ ایسے 2 عیب ہیں جو انسان کے عروج کو زوال میں بدل دیتے ہیں۔ اگر ہم ترقی کی راہوں پر چلنا چاہتے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم دوسروں سے گمان اچھا رکھیں اور اپنی زبان کی حفاظت کریں۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھ کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم۔ آن لائن روحانی ڈاکٹر مستند روحانی علاج مرکز میں خوش آمدید۔ وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.rohanidr.com۔ ناظرین اگر آپ نے ابھی تک روحانی ڈاکٹر کا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن میں جا کر آل پر کلک کریں تاکہ ہمارا دیا ہوا ہر عمل وظیفہ آپ تک فوری پہنچے۔ السلام علیکم۔ آن لائن روحانی ڈاکٹر مستند روحانی علاج مرکز میں خوش آمدید۔
मजीद विजिट करें हमारी वेबसाइट www.rouhanidr.com। नाजरीन, अगर आपने अभी तक रूहानी डॉक्टर का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन में जाकर ऑल पर क्लिक करें ताकि हमारा दिया हुआ हर अमल वजीफा आप तक फौरी पहुँचे।